बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अवैस मिस्री और आप देख रहे हैं वर्ल्ड अमेजिंग फैक्ट्स। सबसे पहले तो आप सबको रमज़ान करीम मुबारक हो और हमारी दुआ है कि अल्लाह की पाकज़ात हम सबको इस मुबारक महीने की बरकतों से नवाजे और हमें भरपूर अंदाज में इबादत करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। सुम आमीन। आप दुनिया में जहाँ कहीं भी हैं, किसी भी मुल्क, शहर या इलाके में मौजूद हैं, तो हमारा ये मैसेज सुनने के बाद अपने उस इलाके का नाम ज़रूर बताइएगा। और नाज़रीन, यहाँ पर हम आपको एक बहुत ही ज़रूरी पैगाम भी देना चाहेंगे। अपने नफ्स और ख्वाहिशों पर काबू पाने का दर्स देता है, तो इसी के साथ दूसरों की मदद करने का भी दर्स देता है। इसलिए रोज़ों के साथ साथ अपने इर्द गिर्द ज़रूरतमंदों पर भी ख़ास नज़र रखें और उनकी मदद करने से हरगिज़ पीछे मत हटें। और अगर बात करें कुल्ले सीरीज़ और उसकी नई आने वाली अक़सात की, तो नई किस्म में भी कुल्ले सीरीज़ में रमज़ान की आमद के बारे में सूरत हाल दिखाई जाएगी, जहां पर इफ्तारी के खुसूसी मनाज़िर भी देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि नए ट्रेलर में भी उस्मान बे की तरफ से रमज़ान की आमद और उसकी बरक़ात के बारे में बातचीत की गई थी। और ये नहायत खुशाइंद बात है कि तुर्की की इन तारीख़ी सीरीज़ में रमज़ान मुबारक के साथ साथ ईद के त्यौहारों के बारे में भी खुसूसी तौर पर पैगामात शामिल किए जाते हैं। खैर, ये तो बात ही रमज़ान मुबारक की आमद और नई किस्म में उस हवाले से अपडेट्स के बारे में। लेकिन अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नई किस्म के मज़ीद नए वाक़यात के बारे में, क्योंकि हालिया नए ट्रेलर के बाद कुछ नई कहानियाँ जन्म ले रही हैं, जिनके बारे में हम आपको इस वीडियो में भी आगाह करेंगे। तो इसलिए आज हम बात करते हैं कि क्या होलोफेरा को इस सीरीज़ से अलविदा किया जा रहा है, नई किस्में कैसे नए दुश्मनों को सामने लाया जा रहा है और कैसे उस्मान बे के खिलाफ एक बड़ा इत्तेहाद कायम होता हुआ दिखाया जा सकता है। महमद बे और गोंचा खातून को क्यों गिरफ्तार किया जाएगा, इसके पीछे कौन सी नई कहानी होगी। क्या एल्जिम खातून और उसका ख़ानदान वाकई कोई खुफिया खेल खेल रहे हैं। और ये तो चंद हेडलाइंस हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सी मालूमात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इस सीरीज़ में आने वाले नए किरदारों के बारे में। और इन किरदारों में एक बार फिर से काइयों के नए दुश्मन सामने आ रहे हैं और नई किस्में हमें काइयों और तुर्कों के खिलाफ एक नया इत्तेहाद बनता हुआ दिखाई दे सकता है। और वो ऐसे कि रूमी जल्लाद उस्मान बे के खिलाफ एक बड़ी जंग की तैयारी करेगा और इस तैयारी के दौरान ही वो बहुत से नए टैक फोर्स को इकट्ठा करेगा। अब इमरान तेगिन सबसे पहले तो उस्मान बे के दिए जाने वाले टैक्स को ख़त्म करके टैक फोर्स को अपने एतमाद में लेगा और वो अब उस्मान बे के मुकाबले में उनकी मदद करेगा। और फिर इसी के बदले वो टैक फोर्स से उनके सिपाहियों को लड़ने के लिए हासिल करेगा। और बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि रूमी जलाल अब उस्मान बे से माजी के वो तमाम कले भी वापस हासिल करने की कोशिश करेगा जिन्हें काइयों की तरफ से फतह किया गया था। और इस लिहाज से एक नई पेशरफ्त ये होगी कि नई किस्में मुख्तलिफ टैक फोर्स की तरफ से और फिर रूमी रियासत में शहंशाह की तरफ से भी इमरान तेगिन की क़यादत में बहुत से फ़ौजी काफ़िलों की आमद का सिलसिला दिखाया जा सकता है, जो इस बात की निशानी होगी कि अब आने वाले दिनों में उस्मान बे और रूमी जल्लाद के माबैन जंगों का एक नया सिलसिला शुरू हो सकता है। और इसी दौरान एक फैसला कुन बड़ी जंग भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि अब उस्मान बे और इमरान तेगिन दोनों ने ही इस बात को तस्लीम कर लिया है कि इन दोनों के माबैन उस वक्त तक हालात बेहतर नहीं हो सकते जब तक कि इन दोनों में से किसी एक का इन ज़मीनों से खात्मा ना दिखा दिया जाए। तो इसलिए अब तुर्कों और बाज़ंतीनियों के माबैन एक बड़े मुआरके की तैयारी चल रही है और ये इसी तरह का एक बड़ा मुआरका दिखाया जा सकता है जिस तरह का मुआरका माजी में एनागोल कले की फतह पर दिखाया गया था। और अगर आपको याद हो तो माजी में उस्मान बे और काइयों के जो भी बड़े मुआरके दिखाए गए, उनमें से एनागोल कला हासिल करने का मुआरका अब तक के यादगार और बड़ी जंगों में से एक था, जिस दौरान काइयों की भी बड़ी शहादतें दिखाई गई थी। यानी अब तुर्कों की तरफ से रूमियों के एक और कले को फतह करने की तैयारी दिखाई जा सकती है और अब ये नया फतह होने वाला कला अतरानुस दिखाया जा सकता है, जिसका कब्जा पहले तो ओलिविया खातून के पास था, लेकिन अब रूमी जल्लाद के पास है। लेकिन ऐन मुमकिन है कि जब इस मौके का वक्त आए और उस्मान बे की तरफ से कला अतरानुस को फतह करने के मनाज़िर दिखाए जाएं, तो इसी दौरान रूमी जल्लाद भी वहां से भागने या फरार होने की कोशिश करे और एक नए अंदाज में उस्मान बे के लिए मुश्किलात का बाइस बन जाए, क्योंकि रूमी जल्लाद के खिलाफ ये जंगें हमें मजीद आने वाली कई अक़सात में भी देखने को मिल सकती हैं।
لیکن ناظرین اب نئی اقساط میں عثمان بے کے صرف رومیوں کے ساتھ ہی مقابلے یا جنگیں نہیں دکھائی جانی، بلکہ اس کے علاوہ بھی عثمان بے کے دیگر دشمن سامنے آ سکتے ہیں جن میں منگول بھی قابل ذکر ہیں۔ اور اب چونکہ عمران تیغن کا منگولوں کے ساتھ ایک گہرا تعلق دکھایا جا رہا ہے اور دونوں گروہوں نے عثمان بے کے خلاف اتحاد کا بھی فیصلہ کیا ہے، تو نئی قسمیں ایک بار پھر سے منگولوں کی آمد ایک نئے کمانڈر کی صورت میں دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ لیکن اس دوران الجائتو خان، جس کا کافی ذکر ان دنوں میں سننے کو ملتا رہا، فی الوقت الجائتو خان کی نئی قسم میں انٹری دکھانا ممکن نہیں رہے گا۔ خیر، یہ تو بات ہی عثمان بے کے دشمنوں، ان کے ساتھ نئے مقابلوں اور نئی جنگوں کے بارے میں جو کہ نئی اقساط میں ہمیں دیکھنے کو ملنے ہیں۔ لیکن اسی کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں اس نئی صورتحال کے بارے میں جس نے بہت سے دیکھنے والوں کو بھی ورطہ حیرت میں ڈال دیا، اور یہ صورتحال ہے مہمد بے اور گونچا خاتون کی گرفتاری کے بارے میں۔ تاہم ناظرین، اس صورتحال کے پیچھے دو نئی کہانیاں دیکھنے کو مل سکتی ہیں جن کی وجہ سے مہمد بے اور گونچا خاتون کو گرفتار کیا جائے گا۔ تاہم یہ تمام معاملہ ایک نہایت خفیہ انداز اور خفیہ منصوبے کا حصہ دیکھنے کو مل سکتا ہے، کیونکہ اس گرفتاری کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ کائیوں کے محل میں ایلچم خاتون کی بھابھی کو زہر دیا گیا۔ اب بھلے وہ اس زہر والے پانی کو پینے کے بعد بھی بروقت علاج کی بدولت بچ جانے میں کامیاب ہو جائیں گی، لیکن اس کیس کو حل کرنے اور محل میں زہر لانے والے غدار کو ڈھونڈنے کی صورتحال سرداری خاندان میں ایک نئی ہلچل پیدا کر دے گی، اور پہلی مرتبہ عثمان بے کے دونوں بیٹے بھی اس صورتحال کے باعث پریشانی میں مبتلا نظر آئیں گے، اور دونوں کا آپس میں تلخ جملوں کا تبادلہ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ تاہم غدار کو ڈھونڈنے کی خاطر مہمد بے اور گونچا خاتون کو بھی احتیاط اور حفاظتی طور پر گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ تاہم مہمد بے کی گرفتاری ایک بار پھر سے ان کی عثمان بے اور سرداری خاندان کے خلاف نفرت کو ہوا دینے کے مترادف بنے گی، لیکن گونچا اور مہمد بے کی قید کوئی زیادہ طویل بھی نہیں دکھائی جائے گی، بلکہ کچھ ہی وقت کے بعد انہیں رہا بھی کر دیا جائے گا۔ لیکن اب ان دو کرداروں کے بارے میں ایک یہی صورتحال دلچسپی کا باعث نہیں ہے، بلکہ اسی کے ساتھ ایک اور صورتحال بھی ہوگی جو نئی قسم تجسس کا باعث بنے گی، اور یہ صورتحال گونچا خاتون کی شادی کے حوالے سے دکھائی جائے گی، کیونکہ نئی قسم یعقوب بے کی طرف سے گونچا کی شادی کا پیغام سامنے لایا جائے گا، لیکن اس شادی میں بھی مہمد بے کا خفیہ منصوبہ دیکھنے کو مل سکتا ہے، کیونکہ یعقوب بے سے بڑھ کر مہمد بے گونچا کے علاؤدین بے کے ساتھ تعلقات کے باعث پریشانی کا شکار ہیں، اور اسی لیے وہ گونچا خاتون کی جلد ہی شادی کے معاملے کو سامنے لائیں گے۔ لیکن مہمد بے کا یہ منصوبہ اس قدر آسانی کے ساتھ کامیاب نہیں ہو پائے گا، اور بالکل یہی ایک دوسری صورتحال ہے جو گرفتاری کے ساتھ جڑی ہوئی دکھائی جا سکتی ہے۔ لیکن ناظرین، یہ تمام واقعات ایک طرف، لیکن ان سب کے علاوہ جو ایک نئی گمبھیر صورتحال دیکھنے کو ملے گی وہ ہال آف فیرا کے بارے میں ہوگی، کیونکہ ہال آف فیرا ایک بار پھر سے ایک ایسی صورتحال میں پھنس جائے گی جس میں اس کا کوئی بھی قصور نہیں ہوگا، اور اب تک ہال آف فیرا کو صرف اور صرف اورہان بے کا ساتھ دینے کے باعث مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور اب نئی قسم میں بھی ایلچم کی بھابھی کو زہر دینے کا قصوروار ہال آف فیرا کو ٹھہرانے کی کوشش کی جائے گی، اور اس زمرے میں جب قصاص والا معاملہ سامنے آئے گا تو پھر وہی زہر ہال آف فیرا بھی پینے پر مجبور ہو جائے گی۔ لیکن ناظرین، جو صورتحال ٹریلر میں دیکھنے کو ملی جہاں ہال آف فیرا کو زہر پینے کے بعد بظاہر مرتے ہوئے دکھایا گیا، تو نئی قسم صورتحال قدرے مختلف ہوگی، اور ہال آف فیرا اس لیے بچ جانے میں کامیاب ہو جائے گی کیونکہ وہ زہر ایک تو بہت زیادہ خطرناک نہیں ہوگا، اور دوسرا علاؤدین بے کی طرف سے اس کا بار وقت علاج بھی تلاش کر لیا جائے گا، اور یوں ہال آف فیرا کو سزا بھی مل جائے گی اور وہ بچ جانے میں کامیاب بھی ہو جائے گی۔ لیکن ناظرین، یہاں اس حوالے سے آپ ہمیں بتائیے گا کہ ہال آف فیرا کے ساتھ حالیہ سیزن میں اس قدر زیادہ ظلم دکھانا واقعی مناسب ہے یا نہیں؟ اس صورتحال پر اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ویڈیو کو لائک کرنا، فیس بک، انسٹا اور ٹک ٹاک پر ہمیں فالو کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے سوشون.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔